कोई इंसान ऐसा नहीं जो परेशान ना हो। पहली बात ये ऐड करनी है कि आप अकेले नहीं हैं जो ये बर्दाश्त कर रहे हैं। हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई जद्दोजहद है, कोई ना कोई परेशानी है, क्योंकि इसी तरह ज़िंदगी चलती है। कभी देखा है हार्ट बीट की वेव किस तरह अप एंड डाउन होती है। जब वह बिल्कुल स्ट्रेट होती है उसका मतलब है बंदा अल्लाह को प्यारा हो गया है। जब तक आप ज़िंदगी में रहेंगे आपको परेशानियों का सामना करना ही पड़ेगा, अप एंड डाउन से गुजरना ही पड़ेगा। कोई आपका दिल दुखाए उसे भी दुआ दें, ये आपके जरब को बढ़ाती है और शिकवे कम करती है। फिर इंसान ये नहीं कहता उसने मुझे ये कहा और मेरे दिल से उतर चुका है। इंसान अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहता है। दुआ तो मोमिन का हथियार है, नामुमकिन को भी मुमकिन बनाने का हुनर रखती है। नसीब दुआओं के मोहताज होते हैं, तो फिर हम सब के लिए खैर की दुआ क्यों न करें। इंसान जो दूसरों को देता है वही उसके पास लौट कर आता है, फिर चाहे वह खुशी हो, मोहब्बत हो, नफ़रत हो या फिर किसी को दी गई दुआ। हो सकता है किसी का नसीब आपकी दुआओं का मोहताज हो, किसी की दी गई दुआ आपका मुकद्दर बदल दे, और क्या पता आपका अपना नसीब किसी की दुआ का मुंतजर हो। इसलिए नियत कर ले जिस ज़ुबान से हम शिकवे करते हैं उसे किसी की भलाई की दुआ करेंगे। खुदा हम सबको हमारी नियत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कनुल का फूल कहने को तो कीचड़ में खिलता है, मगर क्योंकि अल्लाह ने उसे पाकीज़ा रखा है इसलिए वह कीचड़ में रहने के बावजूद पाकीज़ा है। सोचना छोड़ दीजिए कि दुनिया आपके बारे में क्या सोचती है। हाँ, मगर ये ध्यान जरूर रहे कि अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक आप क्या हैं, कीचड़ या कीचड़ में खिला हुआ कनुल का फूल। सबसे बड़ी दौलत है यकीन। अल्लाह नज़र नहीं आता, लेकिन उसे होने का, उसकी कुदरत का, उसके इख्तियार का, उसकी मोहब्बत का, उसके सब सुनने का, उसके सुनकर समझ लेने का, उसके देने का यकीन। अल्लाह को यकीन से भरे दिल वाले बहुत महबूब हैं, जो हर गम में कहते हैं ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, गम ना करो अल्लाह हमारे साथ है। इतनी सी आना तो इंसान में होनी चाहिए। जब कोई हाथ छुड़वाना चाहे तो छोड़ दो, फिर से उसका सहारा मत लो। जब किसी का लहजा अजनबी लगने लगे तो उस पर अपने जज्बात और एहसासात अया न करे। जब कोई साथ चलते चलते बीच राह में छोड़ जाए तो अपने अंदर मंजिल तक की हिम्मत व हौसला पैदा करो। जब कोई नज़रअंदाज करे तो उसकी नज़रों से हमेशा के लिए ओझल हो जाओ। होनी चाहिए इंसान में इतनी आना तो होनी चाहिए ना। वक्त गुजर जाता है, लम्हे बदल जाते हैं, मंजर धुंधला जाते हैं, रौनकें वैसे ही कायम रहती है। फ़र्क सिर्फ कल और आज में होता है। कल जहाँ आप थे आज वहाँ कोई और होगा। यही ज़िंदगी है। पुराने लोग जाते हैं, नए लोग आते हैं, कहीं कोई खला बाकी नहीं रहता। कानून कुदरत है और उस पे कायनात चल रही है। ज़िंदगी नहीं रुकती कभी भी, उसने गुजरना है। फिर आप जैसे भी गुजारे, नफ़रतें तकसीम करके या मोहब्बतें बाँट कर। किसे खबर है बदलती रुत ने पुराने पत्तों से क्या कहा। जो आज है वह कल ना होगा, कोई भी लम्हा अटल ना होगा। बेहतरीन होते हैं वह रिश्ते जो लाख इख्तलाफात की सूरत में भी एक दूसरे का बुरा नहीं चाहते, एक दूसरे की परवाह करते हैं, एक दूसरे को बुराई से रोकते हैं। नाराज़गी तो रखते हैं, मुस्तकिल नहीं, आरजी से खूबसूरत होते हैं।
وہ رشتے جو ایک دوسرے کو خامیوں سمیت قبول کرتے ہیں۔ قابل دید ہے ایسے لوگ جو اپنے دل میں کسی شخص کے لیے آخر تک پہلے جیسی محبت رکھتے ہیں۔ ایسے ہی رشتے کامیاب ہوتے ہیں۔ جو آپ سے محبت کرتے ہیں ان سے بڑھ کر محبت کیجیے۔ جو آپ کا خیال رکھتے ہیں ان کا زیادہ خیال رکھیے۔ اپنے دل کا کھل کر اظہار کیجیے۔ مکمل کوئی نہیں ہے، ہر شخص کہیں نہ کہیں آدھا ادھورا ہے۔ ساری محبتیں کچی پکی ہے۔ اکثر رشتوں میں کہیں نہ کہیں مفاد لالچ دھر آتا ہے۔ انسان کو انسان سمجھیے، اسے ان کمزوریوں کے ساتھ قبول کیجیے۔ اسے بتا دیجیے کہ اس کی کس عادت، کس بات سے آپ کو تکلیف پہنچتی ہے۔ ایک بات مگر طے ہے کہ محبتیں اثر ضرور رکھتی ہے، اور کچھ چیزیں ختم ہو جائے تو انہیں نئے سرے سے شروع کرنے کی دوبارہ ضد نہیں کرنی چاہیے، چاہے تعلقات ہی کیوں نہ ہو۔ راستے بدل جائیں تو نام البدل راستے ڈھونڈ لینے چاہیے، اور نہ ملے تو تنہا رہنا چاہیے۔ دل بدل جائے تو انہیں دلیلوں، یادوں، چاہتوں کے واسطے دے کر واپس نہیں موڑنا چاہیے۔ دل گھڑی کی سوئیاں نہیں کہ ٹائم سیٹ کرنے کے لیے ہم آگے پیچھے لے جائیں۔ جب دل بدل جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کی سوئیوں کو صحیح وقت صحیح انسان کے ساتھ سیٹ نہیں کر سکتی۔ دل بدلنے میں اور دلوں سے اترنے میں وقت نہیں لگتا۔ جن کے پاس متبادل موجود ہوں ان کو کہاں فکر ہوتی ہے کہ آپ روٹھ جائیں یا ٹوٹ جائیں، چاہے تو مر بھی جائیں، کیونکہ آپ کی جگہ دینے کو ان کے پاس بہت سے لوگ موجود ہیں۔ فکر تو ان کو ان کی ہوتی ہے جن کا کوئی متبادل نہیں مل سکے۔ آپ کی زندگی میں کسی بھی تکلیف کو روکنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ آپ اس حقیقت کو قبول کر لیں کہ کچھ بھی آپ کا نہیں ہے، کچھ بھی آپ کا نہیں تھا، اور کچھ بھی آپ کا کبھی نہیں ہوگا۔ یہ سب دنیاوی وابستگیاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی ہے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عافیت سے گھر میں رمضان گزارنے کی توفیق دی ہے۔ گھر بیٹھے سب کچھ آپ کو بہترین میسر ہے، اس لیے اپنے چھوٹے چھوٹے غموں پہ افسردہ ہونا چھوڑ کر اللہ رب العزت کا بے تحاشا شکر ادا کرے۔ کئی لوگ مشقت والے کاموں میں مصروف ہیں، کئی لوگ آٹے کی لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، کئی بے گناہ جیلوں میں قید ہے، کئی بے گھر سڑکوں پہ رہنے پہ مجبور ہے۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے ایک بڑی دنیا ان آسائشوں کو ترستی ہے۔ ناشکری کرنے سے نعمتیں چھن جاتی ہے، شکر گزاری سے انہیں دوام ملتا ہے۔ شکر گزار بنیے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ ناقدرے رشتوں سے کیسے نپٹے؟ جب بھی شوہر یا کسی رشتے کی طرف سے تکلیف پہنچے یا مستقل تکلیف ملتی ہو تو اپنے رب سے مستقل رابطے میں رہے۔ جب کبھی موقع ملے تو لازماً 2 رکعت نماز پڑھ کر یہ دعا ضرور کرے کہ میرے دل کو جو بھی سخت تکلیف ہے اس کو دور کر دے اور اس کی تلافی فرما دے۔ یقین مانیں، اگر آپ کے چاروں طرف غم ہی غم ہو، رنج اور کرب ہو، اپنی تحقیر کا، اپنی کم مائگی کا، اپنی ذلت کا، شوہر کے زہریلے جملوں کا، سسرالی رشتوں کی ناقدری کا، لیکن اللہ تعالیٰ اس رنج اور تکلیف کو سلب فرما لے، آپ کے دل سے نکال دے تو تکلیف تکلیف نہیں رہتی اور غم غم نہیں رہتا۔